आलमी सतह पर बरतानिया में एक अदबी इनाम दिया जाता है जिसे इंटरनेशनल बुकर प्राइज कहते हैं। इस बार जो 13 अदीबों की कहानियों के मजमूए इस अवार्ड के लिए मुंतखब हुए हैं, इसकी हतमी फहरिस्त में, इसकी लिस्ट में कनाडा की अदीबा बानो मुश्ताक का नाम भी शामिल है। बानो मुश्ताक कनाडा की बेबाक निसाई आवाज़ के तौर पर जानी जाती हैं। उन्होंने हमेशा समाज के दोगले मेयारात, समाज में इस्तेहसाल, हुकूक की पामाली और किस तरह से माशरे की बुराइयां ज़माने को जंग आलूद करती हैं, इस पर उन्होंने खुलकर लिखा है। कनाडा में बंडाया साहित्य यानी तरक्की पसंद अदब के हवाले से उनका नाम काफ़ी नुमायां शिनाख्त का हामिल रहा है। उन्होंने मुस्लिम मुआशरे पर भी भरपूर कहानियाँ लिखी हैं। साल 1990 से लेकर साल 2023 तक उन्होंने तकरीबन 50 कहानियाँ लिखी हैं, जो उनके 6 अफसानवी मजमूए में शामिल हैं। शायरी का भी उन्हें ज़ौक़ रहा है। उनका एक शेरी मजमुआ भी शाया हुआ है और एक नावल भी मंजर पर आया हुआ है। कनाडा के अदबी हलक़ों में इन दिनों एक खुशी की लहर दौड़ गई है। सब लोग खुशियाँ मना रहे हैं कि कनाडा की अदीबा को वो आलमी इम्तियाज़ हासिल हुआ है, इंटरनेशनल रिकग्निशन हासिल हुआ है। ये इम्तियाज़, ये एजाज़ कनाडा के खदावर अफसाना नवीस यूआर अनंत मूर्ति को भी उनके नावल भारतीपुरा के लिए भी साबिक़ में यानी पहले 2015 में उन्हें ये एजाज़ मिला हुआ था। शार्ट लिस्ट में वो भी शामिल थे। अब चूँकि बानो मुश्ताक पेशे से वकील हैं, कर्नाटक के शहर हासन में मुकीम हैं, एक एक्टिविस्ट जिहदकार की हैसियत से जो समाजी सरोकार रहे हैं, उससे वाबस्ता तहरीक़ात से वो रही हैं और उन्होंने हमेशा हुकूक की पामाली के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है और एक रोशन ख़याल अदीबा की हैसियत से उन्होंने हमेशा समाज की जो बुराइयां हैं उसके लिए उन्होंने आईना दिखाया है। कनाडा जदीद अदब में वो क़द्र की निगाहों से देखी जाती हैं। जब उनकी 12 कहानियाँ जो 1990 से लेकर 2023 तक जो लिखी गई 50 कहानियों में से 12 कहानियों का एक मजमुआ अंग्रेज़ी में तर्जुमा होकर हार्ट लैम्प के उन्वान से वो किताब मंजर आम पर गुज़िश्ता साल आई है। दीपा भजती उसकी मुतरजिम रही हैं। अब इस किताब की मकबूलियत में जब ये अवार्ड का ऐलान हुआ तो मज़ीद और इसमें इजाफा हो गया है। हमें खुशी है कि कर्नाटक में रहने वाले एक बाशऊर शख्स की हैसियत से और कनाडा अदब के शैदाई की हैसियत से मेरी भी ये ख्वाहिश है कि अप्रैल के अवाखिर में या मई के पहले हफ्ते में जब इस अवार्ड का ऐलान होगा कि बानो मुश्ताक को एजाज़ हासिल हो, मेरी भी ये तमन्ना है। मगर एक दूसरा इसका पहलू जो ये है वो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि जब इस अवार्ड की लॉन्ग लिस्ट में बानो मुश्ताक का नाम शामिल हुआ, इस पर कन्नड़ा में और अंग्रेज़ी में भी आपके कई इंटरव्यूज़ हमें देखने को मिले हैं। यूट्यूब में द हिंदू जो न्यूज़पेपर है उसका एक यूट्यूब चैनल, उस पर आप अंग्रेज़ी में बता रही थी अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने अदबी सफ़र के बारे में, अपनी कहानियों के बारे में, कहानियों के किरदार के बारे में, उनकी फ़िक्र के बारे में, समाज की बुराइयों के बारे में और दोगले मेयारात के हवाले से वो बात कर रही थी और किस तरह वो लिखने के सफ़र पर आमादा रहीं और किस तरह उनको शिनाख्त मिली, लोगों ने उन्हें पसंद किया और मुस्लिम माशरे के हवाले से लिखते हुए किस तरह की मुखालिफतों का उन्हें खुद मुस्लिम माशरे से सामना हुआ। इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी उनका सफ़र मुसलसल जारी रहा। मगर जब उनसे पूछा गया कि उर्दू शायरी के हवाले से, उर्दू शायरी के विरसे को, उर्दू के शायरी की विरासत को वो किस नज़र से देखती हैं, तो उन्होंने कहा कि उर्दू शायरी में वही फरसुदापन है, वही पुरानापन है, जदीदियत का कोई आहंग नहीं है, मॉडर्निटी नहीं है। उन्होंने कंपेयर करते हुए, मावाज़िना करते हुए बताया कि कन्नड़ा अदब में जो सोचने का इस्तारा है, जो सोचने का जो मैदान है, जो वसअत है, वो जो कैनवास है, बहुत बड़ा है। जबकि उर्दू शायरी के हवाले से उन्होंने ये कहा कि इसमें रिवायती तौर पर सिर्फ शम्मा, परवाना, भंवरा, इसी तरह का रिवायती इस्तारा, सिंबल्स इस तरह के इस्तेमाल किए जाते हैं। ये सुनकर मुझे उर्दू अदब से भी ज़ौक़ रखने वाले फ़र्द की हैसियत से ये महसूस हुआ कि इस कदर खदावर अदीबा का इस तरह कहना उनकी ये शान नहीं है। बेहतर होता
کہ وہ اردو ادب میں شعری جو ورثہ ہے، جو شعری جو وراثت رہی ہے، جو جدیدیت میں جدیدیت سے کس طرح ماڈرنیٹی سے اردو شاعری ہم آہنگ رہی ہے، اگر اس پر وہ ایک نظر ڈالتی تو انہیں معلوم ہوتا۔ اگر جب ان سے سوال یہ کیا گیا کہ وہ کس طرح سے اردو شاعری کو دیکھتی ہیں، تو وہ اگر پوری طرح اس کے منظر نامے سے واقف نہیں ہیں تو اپنے لا علمی کا وہ اظہار کر دیتی تو بہتر تھا، بجائے اس کے انہوں نے ایک منفی نیگیٹو ایسپیکٹ یہ پیش کیا۔ یہ ہمارے لیے بڑا تشویش کا باعث رہا ہے۔ جس طرح سے انہوں نے کہا کہ بڑا ہی تنگ دائرہ رہا ہے اردو شاعری کا، یہ بالکل غلط ہے۔ ہمارے پاس ایسی سینکڑوں مثالیں ہیں کہ جدیدیت سے کس طرح اردو شاعری ہم آہنگ رہی ہے۔ اردو شاعری میں ہمارا آج سانسیں لیتا ہے، ہمارا آج بولتا ہے، آج آنکھیں ملاتا ہے۔ جو اطراف و اکناف کا ماحول ہمارے اپنی شہر میں، اپنی گلی میں، اپنی ریاست میں، اپنے ملک میں ہے، پوری دنیا میں ہے، اردو شاعری اس سے ہم آہنگ ہے۔ میں نے حال ہی میں روزنامہ سالار میں ایک مضمون لکھا ہے، اس کا عنوان یہ تھا کہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ کنڑا کی ادیبہ بانو مشتاق کو بوکر پرائز کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے، مگر افسوس کا مقام یہ ہے کہ انہوں نے اپنی لا علمی کا اظہار کرتے ہوئے اردو کی شاعری کے دائرے کو تنگ رکھا ہے۔ دیگر لوگوں کی نظر میں، دیگر جو ارباب نظر ہیں، کنڑا پڑھنے والے، کنڑا سننے والے، انگریزی پڑھنے سیکھنے والے، ان کو انہوں نے ایک طرح سے اردو شاعری کی براڈر جو اسپیکٹرم ہے، اس کا جو کینوس ہے، اس سے انہوں نے محروم کر دیا ہے۔ میں نے اپنے مضمون میں کچھ ایسے اشعار کوٹ کیے ہیں، اس کا حوالہ دیا ہے۔ جس طرح سے میں نے لکھا ہے کہ جگر مراد آبادی کا وہ شعر جس میں جدیدیت کا پورا پہلو، کنٹمپرری لائف کا پورا پہلو ہمیں نظر آتا ہے۔ جگر مراد آبادی کہتے ہیں، ان کا جو فرض ہے وہ اہل سیاست جانے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ ساحر لدھیانوی نے لکھا ہے، اپنی ایک طویل نظم کا ایک حصہ ہے، ملیں یعنی کارخانے، ملیں اسی لیے ریشم کے ڈھیر بنتی ہیں، ملیں اسی لیے ریشم کے ڈھیر بنتی ہیں کہ دختران وطن تار تار کو ترسیں۔ ایک اور شعر میں نے کوٹ کیا ہے جاوید اختر کا، انہوں نے لکھا ہے اپنی ایک غزل میں، دیکھیے کہ اونچی عمارتوں سے مقام میرا گر گیا، کچھ لوگ میرے حصے کا سورج بھی کھا گئے۔ میں نے ایک اور حوالہ دیا ہے شہریار کی مشہور غزل کا وہ مصرع، سینے میں جلن آنکھوں میں طوفان سا کیوں ہے، یہ شہر میں ہر شخص پریشان سا کیوں ہے۔ ندا فاضلی کا ایک شعر کا حوالہ میں نے دیا ہے، گزرو جو باغ سے تو دعا مانگتے چلو، جس میں کھلے ہیں پھول وہ ڈالی ہری رہے۔ منور رانا کا شعرا آفاق ایک مصرع میں نے ان کی جو مشہور نظم ہے اس کا بند میں نے ماں کے حوالے سے جو انہوں نے لکھا ہے اس کا میں نے پیش کیا ہے۔ منور رانا لکھتے ہیں، کسی کو گھر ملا حصے میں یا کوئی دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی۔ راحت اندوری کا وہ شعر ہم سب کو آج بھی یاد ہے۔ موجودہ ہندوستان کی ترجمانی کرتے ہوئے، آج کے ہندوستان کی ترجمانی کرتے ہوئے راحت اندوری نے لکھا تھا، آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے۔ اب یہ کچھ ایسی مثالیں ہیں، ایسی سینکڑوں مثالیں، سووں مثالیں ہم دے سکتے ہیں کہ اردو شاعری جدیدیت، ماڈرنیٹی کی ویژن سے ہم آہنگ رہی ہے اور آج بھی اس کے سفر میں وہ گامزن ہے، اور اردو شاعری پر سر دھننے والے، اردو شاعری کا جادو سر چڑھ کر بولتا ہے۔ ساری دنیا میں اردو بولنے والے موجود ہیں، اردو کی بستیاں قائم ہیں، مگر ایک ادیبہ کا جو خود بھی شاعرہ ہیں بانو مشتاق، ان کا لا علمی کے ساتھ اس طرح کا غیر ذمہ دارانہ تاثر دینا یہ انتہائی مایوس کن رہا ہے۔ ہماری یہ خواہش ہے ان تمام حقیقتوں کے باوجود بھی کہ بانو مشتاق کو ایوارڈ ملے
कर्नाटक का नाम रोशन हो, कर्नाटक जदीद अदब में भी उनका शुमार तारीख़ में लिखे जाने के काबिल हो। हमारी मुबारकबाद उनके हक़ में है।